अस्सलाम वालेकुम। उर्दू कदीम नस्र, उर्दू कदीम अदब हिस्सा नस्र के दूसरे लेक्चर में खुश आमदीद। आज का हमारा मौजू मौज़ह कुरान है। मौज़ह कुरान को पढ़ने से पहले हम ये देखेंगे कि शुमाली हिंद में उर्दू नस्ल का इर्तिका कैसे होता है। हमारे पिछले लेक्चर में आशिकीन पर हमने बात की तो वो जनूबी हिंदुस्तान में लिखी गई तसनीफ थी। शुमाली हिंद में उर्दू नस्ल का इर्तिका कैसे हुआ उसके बारे में हम ज़रा पढ़ते हैं। उर्दू शायरी की तरह उर्दू नस्ल की शुरुआत, जैसा कि मैंने कहा, दक्कन में हुई। लेकिन जब औरंगज़ेब आलमगीर ने दक्कन को फतह किया तो इस फतह के नतीजे में दहली और दक्कन घर आंगन बन गए और दक्कन का ज़ुबान व अदब और दक्कन के ज़ुबान व अदब ने दहली का रुख किया और आहिस्ता आहिस्ता यहाँ उर्दू ज़ुबान में शेर व अदब तख्लीक होने लगा। यहाँ ये बात आपके जहन में होनी चाहिए कि दहली में उर्दू की पैदाइश ज़रूर हुई थी, लेकिन दहली की सरकारी ज़ुबान फ़ारसी थी और यहाँ पर फ़ारसी ज़ुबान ही बोली और समझी जाती थी। उर्दू एक गिरी परी ज़ुबान थी यहाँ के लिए। लेकिन दक्कन में चूँकि दहली वालों से उन्होंने अपना राब्ता ख़त्म कर लिया, इस वजह से वहाँ पर अवाम की ज़ुबान जो कि उर्दू थी उसे फ़रोग़ हासिल हुआ। और जब औरंगज़ेब आलमगीर जो है वो दक्कन को फतह करता है तो फिर औरंगज़ेब आलमगीर की फतह दक्कन के बाद उर्दू ज़ुबान का सरमाया अदब जो है वो दहली का रुख करता है। 18वीं सदी की शुरुआत हो चुकी थी और 18वीं सदी की शुरुआत में अंग्रेज़ों का तसल्लुत जो है वो हिंदुस्तान में बढ़ रहा था। औरंगज़ेब आलमगीर की वफ़ात हुई तो उसके बाद तो बिल्कुल ही मुग़लिया सल्तनत का शराज़ा बिखर कर रह गया और जब मुग़लिया सल्तनत का शराज़ा बिखर गया, बादशाहत को नुकसान पहुंचा, तो बादशाहों की जो ज़ुबान फ़ारसी थी उसका भी शराज़ा बिखर गया। लिहाजा हम 18वीं सदी को शुमाली हिंद में उर्दू की सदी कह सकते हैं। ये वो सदी है जिसमें मीर सौदा जैसे अजीम शायर पैदा होते हैं और उर्दू ज़ुबान और अदब को बुलंदियों तक पहुंचा देते हैं। लिहाजा जब औरंगज़ेब हम बात करते हैं, औरंगज़ेब आलमगीर ने जो है दक्कन को फतह किया और दक्कन का ज़ुबान और अदब जो है वो शुमाली हिंदुस्तान पहुंचा। तो जैसे मैंने कहा कि यहाँ पर मुग़लिया सल्तनत को ज़वाल हो रहा था तो फ़ारसी ज़ुबान भी अदम तवज्जुह का शिकार होने लगी और उर्दू ज़ुबान और अदब रिवाज पाने लगा। दक्कन के शुरुआती दौर में तसव्वुफ़ का रुझान आम था और दक्कन का ज़्यादातर अदब जो है, नस्री अदब जो है, वो तसव्वुफ़ के रमूज़ नुकात पर ही तहरीर किया गया है। हमें सारे के सारे तसव्वुफ़ के मौजू पर ही तसन्नीफ़ मिलती हैं। इस तरह जब शुमाली हिंद में उर्दू नस्ल का रिवाज आम हुआ तो उस वक्त के मौजू जो है वो 4 थे। हम 4 हिस्सों में मौज़ूआत को तक़सीम कर सकते हैं। पहला है तनकीदी नसर, मजहबी नसर, अफसानवी नसर और तारीखी नसर। मैं भी दोहरा देता हूँ कि यहाँ पर शुमाली हिंदुस्तान में जो मज़हब की उर्दू नसर की शुरुआत हुई 18वीं सदी में, तो उसको हम 4 हिस्सों में तकसीम कर सकते हैं: तनकीदी नसर, मजहबी नसर, अफसानवी नसर और तारीखी नसर। मजहबी नसर में हमें सबसे पहले फजल अली फजली की करबल कथा मिलती है, जो फ़ारसी नस्र रोज़तुल शुहदा का उर्दू तर्जुमा है। फजली के इस अमल ने फ़ारसी को उर्दू में तर्जुमा करने का रिवाज कायम किया। जिस तरह शायरों ने उस दौर में फ़ारसी असालीब, बहूर व अज़ान, अलामात, मज़ामीन, तराकीब व क़नात को उर्दू ज़ुबान के सांचे में ढाला, इसी तरह नस्ल निगारों ने भी फ़ारसी के नस्ली असालीब और तर्ज बयान को उर्दू का जामा पहनाया। ये कहना कि उर्दू नस्ल का आगाज़ फोर्ट विलियम कॉलेज से हुआ बिल्कुल गलत होगा। शाह आलम सानी ने 1792-93 में अजाइबुल क़सस के नाम से एक तवील दास्तान लिखी, जिसका असलूब इस दौर की नस्ल में नया और मयारी असलूब है। अजाइबुल क़सस की नस्ल फोर्ट विलियम कॉलेज के मशहूर मुसन्निफ़ों से बेहतर है। मजहबी नसर में कल्बुल कता के बाद उर्दू नसर की एक किताब मौज़ह कुरान है। इसे मौज़ुहुल कुरान नहीं, मौज़ह कुरान कहते हैं, जो उर्दू ज़ुबान में कुरान पाक का पहला बामुहावरा तर्जुमा है। इसके मुतरजिम शाह अब्दुल क़ादिर दहलवी बिन शाह वलीउल्लाह दहलवी हैं। इनसे पहले इनके बड़े भाई शाह रफ़ीउद्दीन ने भी कुरान पाक का तहतुल लफ्ज़ी तर्जुमा किया था
اور سورہ بقرہ کی تفسیر بھی لکھی تھی۔ یہ کہنا بجا ہوگا کہ شاہ رفیع الدین نے پہلی مرتبہ قرآن پاک کا اردو ترجمہ کر کے قرآن پاک کے ترجموں کے لیے راستہ ہموار کر دیا، مگر شاہ رفیع الدین کا ترجمہ لفظ پر لفظ ہے اور اس سے معنی و مفہوم واضح نہیں ہوتے۔ یہ لفظی ترجمہ ہے جس میں متن قرآن کی انتہائی پابندی کی گئی ہے۔ وہ قرآن کی متن سے ذرا بھر ادھر سے ادھر نہیں ہوئے، اس لیے اس ترجمے میں مربوط جملوں کی تلاش بے معنی ہے۔ سر سید احمد خان کے مطابق شاہ رفیع الدین کا اردو ترجمہ تراقیب نحوی کے لیے ایک بڑی دستاویز ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ 18ویں صدی میں اردو نثر جو ہے وہ شمالی ہندوستان میں پھیلنا پھولنا شروع ہوتی ہے۔ تنقید میں بھی لکھا گیا، تنقید کے لیے ہمارے سامنے سب سے پہلے جو ہے مرزا رفیع سودا کا نام آتا ہے، جنہوں نے پہلا اردو کا دیباچہ لکھا، اپنے دیوان مرثیہ کا دیباچہ اردو میں لکھا۔ تاریخی نثر جو ہے اس میں بھی لکھا گیا، اور مذہبی نثر جو ہمارے سلیبس کا حصہ ہے اس میں بھی لکھا گیا۔ تو 18ویں صدی میں شمالی ہندوستان میں اردو زبان نے باقاعدہ پھلنا پھولنا شروع کر دیا تھا۔ اب ہم ذرا مصنف کی حالات زندگی پر نظر کرم کرتے ہیں۔ اس کے مصنف جو ہیں موضوع قرآن کے مصنف شاہ عبد القادر رحمۃ اللہ علیہ ہیں۔ شاہ عبد القادر دہلوی 1167 ہجری بمطابق 1753 میں برصغیر پاک و ہند کے نامور بزرگ شاہ ولی اللہ کے گھر میں پیدا ہوئے۔ آپ بھائیوں میں چوتھے نمبر پر تھے۔ دہلی میں پیدا ہوئے اور یہیں تعلیم و تربیت حاصل کی۔ 9 یا 10 سال کی عمر میں والد شاہ ولی اللہ کا سایہ سر سے اٹھ گیا اور ان کی پرورش بڑے بھائی شاہ عبدالعزیز کے آغوش میں ہوئی۔ ان سے شاہ محمد عاشق اور دوسرے علماء کی علوم کی تکمیل حاصل کی۔ بعض ناقدین کے نزدیک شاہ عبد القادر نے اردو زبان کی تعلیم معروف صوفی شاعر خواجہ میر درد سے حاصل کی تھی۔ تحصیل علم سے فارغ ہونے کے بعد بقیہ زندگی مسجد اکبری، جسے مغل حکمران شاہجہاں کی بیگم نواب آزاد النساء عرف اکبر آبادی بیگم نے تعمیر کروایا تھا، اس میں گزاری۔ اس مسجد کی خوبصورتی کی تعریف سر سید احمد خان نے اپنی مشہور کتاب اسعاد السنادید میں بھی کی ہے۔ شاہ عبد القادر مسجد میں قائم مدرسے میں طلباء کو قرآن، حدیث، فقہ اور دیگر مضامین کا درس دیتے تھے۔ شاہ عبد القادر کے علم و فضل کے تعریف سر سید خان نے ان الفاظ میں کی ہے۔ سر سید احمد خان لکھتے ہیں، آپ کے علم و فضل کا بیان کرنا ایسا ہے کہ کوئی آفتاب کی تعریف فروغ اور فلک کی مدح بلندی کے ساتھ کرے۔ اس جملے سے ہم شاہ عبد القادر کی علم فضیلت کا اندازہ بخوبی لگا سکتے ہیں۔ شاہ عبد القادر نہ صرف قرآن پاک یعنی مذہب کی علم کے ماہر تھے، بلکہ فلسفہ و منطق میں بھی درک رکھتے تھے، لیکن آپ کا فلسفہ یونان کی فلسفیانہ اثرات سے بالکل پاک تھا۔ آپ کی شخصیت نہایت باوقار تھی، طبیعت میں استغنا اور دنیا سے نفور تھا، لہذا قناعت کے ساتھ بہت سادہ زندگی گزارتے ہوئے 63 برس کی عمر میں 1230 ہجری بمطابق 1814 عیسوی میں دنیا فانی کو الوداع کیا۔ وفات کے وقت آپ کے دونوں بڑے بھائی شاہ عبدالعزیز اور شاہ محمد رفیع الدین زندہ تھے۔ قبر پر مٹی ڈالتے ہوئے آپ دونوں کہتے تھے، ہم کسی انسان کو نہیں بلکہ علم و عرفان کو دفن کر رہے ہیں۔ آپ کی اولاد میں صرف ایک بیٹی تھی جس کی شادی اپنے بھتیجے مولوی مصطفیٰ سے کی۔ شاہ عبد القادر کا علم و فضل ہماری تہذیبی تاریخ کا حصہ ہے، لیکن آج ان کی اصل شہرت اردو ترجمہ قرآن اور اس کی مختصر تفسیر کی وجہ سے ہے۔ موضع قرآن۔ موضع قرآن اس ترجمے کا تاریخی نام ہے۔ شاہ عبد القادر دیباچے میں رقم طراز ہوتے ہیں۔ اس کتاب کا نام موضع قرآن ہے اور یہی اس کی صفت ہے اور یہی اس کی تاریخ ہے۔ اس ترجمے کی تکمیل 1205 ہجری بمطابق 1790 عیسوی میں ہوئی۔ ترجمہ کرتے وقت شاہ عبد القادر نے 2 امور کو پیش نظر رکھا۔ پہلا، عربی الفاظ کی ترکیب اور ہندی الفاظ کی ترکیب میں فرق ہے، لہٰذا آپ نے عربی جملے کو ہندی ساخت میں ڈھالا تاکہ معنوں اور مفہوم صحیح طور پر سمجھ آ سکیں۔ دوسرا، اپنے ترجمے میں انہوں نے عوام میں رائج زبان کو استعمال کیا،
موضوع قرآن اردو زبان و ادب کا ایک بہت بڑا خزانہ ہے۔ موضوع قرآن کی زبان کو سمجھنے سے پہلے ہم ان سے پہلے ان کے بڑے بھائی نے جو اردو ترجمہ لکھا اس کا مطالعہ کریں گے۔ لہٰذا اگلے لیکچر میں ہم جو ہے شارف الدین کے اردو ترجمے کو دیکھیں گے۔ شارف الدین نے اپنا اردو کا ترجمہ کس طریقے سے کیا۔